जनाबत वाजिब कब होता है? जब बंदा हम इस्त्री करता है जी, और दूसरा ये किसी भी शक्ल में मनी निकल जाए, सीम्स निकले, हाँ वो जान के निकले, जाने से निकले, कम निकले, ज्यादा निकले, मनी किसी भी मिकदार में निकले, इख्तियार में निकले, गैर इख्तियारी निकले, किसी भी जागते हुए निकले, सोते हुए निकले, किसी भी शक्ल में निकले, गुस्ल जनाबत वाजिब हो जाता है। उसके बाद क्या करना है? उसके बाद फौरन उठना है, जाके गुस्ल करना है कि हाँ मैं ये जो निजासत मुझ पे आई है, ये जो हदस से अकबर मुझ पे आया है, हाँ मैंने इससे पाकी इसकी तहारत हासिल करनी है। उससे ताहिर होने के लिए, पाक होने के लिए गुस्ल करना वाजिब है। जैसे नमाज पढ़ रहे हैं ना, ऐसे गुस्ल करना वाजिब। क्यों? जब तक गुस्ल नहीं करेंगे ना मस्जिद में दाखिल हो सकते हैं, ना कुरान पढ़ सकते हैं, ना नमाज पढ़ सकते हैं, ना ही आप कुरान के अल्फाज को छू सकते हैं, ना 7 से ज्यादा आयत तिलावत की जा सकती है, ना किसी मस्जिद में आप जो है वो दाखिल होने की चीज रखने के लिए जा सकते हैं, ना आप सिर्फ और सिर्फ आम मस्जिद जो दुनिया की है उसके अंदर एक तरफ से आगे दूसरी तरफ निकल सकते हैं। मस्जिद नबी, मस्जिद हराम आइमा के जो मज़ारात हैं उसके अंदर मुतलकन जाना हराम है जी, समझ आ रहा है? तो अब इस कैफियत में हमें क्या करना है? हमें जब तक गुस्ल नहीं करेंगे, जैसे जब तक वुज़ू नहीं करेंगे नमाज नहीं है, अब इस कैफियत में जब तक गुस्ल नहीं करेंगे तब तक हम नमाज नहीं पढ़ सकते जी। तो हमें गुस्ल करना, फिर इसके बाद गुस्ल जनाबत के बाद 3 गुस्ल है, गुस्ल नफास, गुस्ल इस्तिहादा, ये खास खवातीन के लिए। फिर उसके बाद गुस्ल मस्से मैयत है कि कोई बंदा मोमिन मुसलमान इस दुनिया से चला जाए तो उसका जिस्म कुछ देर के लिए गर्म रहता है, लेकिन उसके बाद थोड़ी ही देर के बाद 3, 4, 5 मिनट के बाद वो ठंडा हो जाता है। अब जब आप उसको मस करेंगे किसी भी कैफियत में, चाहे आपके बाल मस हो जाए, आपके नाखून मस हो जाए, किसी भी शक्ल में आप उससे मस हो जाते हैं, तो अब आप पे गुस्ल मस्से मैयत वाजिब हो जाएगा जी। अब ये जिस तरह नमाज वाजिब है, ऐसे वो भी गुस्ल खुद बखुद सिर्फ टच करने से, मस करने से जी गुस्ल वाजिब हो जाएगा। और फिर जो 5वां कितना हो गया जी? एक गुस्ल जनाबत हो गया, गुस्ल है, गुस्ल नफास, गुस्ल इस्तिहादा, और 5वां गुस्ल मुस्से मैयत, छठा है गुस्ल मैयत। कि कोई मोमिन इस दुनिया से चला जाए, चाहे वो कोई भी है, मुसलमान मुल्क है जी, इंसान है, अब आप नहीं जानते वो मुसलमान था या नहीं था, मोमिन था या नहीं था। अब हुक्म ये है कि तुम उसको गुस्ल दो, उसको कफन दो और उसको दफन कर दो। ये हम सब पे वाजिब है, हाँ, लेकिन ये क्योंकि वाजिब किफाई है, इस वजह से अगर कोई अफराद इसको मिलके अंजाम दे दे बाकियों पे साबित हो जाता है। तो गुस्ल मैयत जो है हम सब पे वाजिब है। कोई मोमिन इस दुनिया से चला जाए, मोमिना चली जाए, तो गुस्ल उसको दिया जाता है। 7वां गुस्ल जो मैंने कहा था हम खुद पे वाजिब कर लेते हैं, वो गुस्ल है कि जब हम कोई मन्नत, नज़र, कसम खा लें कि हाँ अगर मेरा ये काम हो गया, अगर ये सबब हो गया, ये मेरी ये मुराद पूरी हो गई, तो मैं गुस्ल करूंगा जी। अब सिर्फ पैसों की या खाने पीने की दावत की या कुछ खिलाना पिलाना हो, सिर्फ इसकी कसम या नजर नहीं मानी जाती, बल्कि ये भी नजर है कि मैं गुस्ल करूंगा, मैं वुज़ू करूंगा, मैं ज़ियारत पे जाऊंगा, यहाँ पे जाऊंगा, जैसे भी आप मन्नत मानते हैं उसके सही। अगर आपकी मुराद, मन्नत, नजर पूरी हो गई तो अब आप पे वाजिब है कि अब आप गुस्ल करें। ये हमने खुद पे लाजिम किया था। तो ये 7 गुस्ल है जो हम पे वाजिब है, करने कैसे हैं जल्दी से सुन लीजिए। नियत के साथ कि मैं गुस्ल जनाबत या कोई भी गुस्ल जिसकी नियत आपने करनी है, या जो भी हदस पेश आया है उससे पाकीज़गी की तहारत हासिल करनी है, तो उसके लिए
سب سے پہلے آپ نیت کرنی ہے. آپ کئی غسل اگر جو آپ پہ واجب ہو گئے ہیں مستحب یا واجب، جیسے غسل جمعہ کرنا بہت زیادہ جس کی تاکید کی گئی، حکم اگر ادھار پانی لینا پڑے پانی خریدنے کے لیے تب کرو، اگر صبح نہیں کر سکتے شام کو کرو، اگر جمعے والے دن نہیں بھی کر سکے تو ہفتے والے دن اس کی قضا بجا لاؤ. کیوں؟ اس کے بدلے میں سارے ہفتے کے پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے. اتنا ہر عید پہ ہر جو ہے مختلف ایام پہ کہا گیا اس دن غسل کرنا مستحب ہے. اگر کوئی مستحب اور واجب غسل اکٹھا ہو گیا ہے تو آپ ایک نیت سے اس کو بچا لا سکتے ہیں. کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ سب سے پہلے اپنے بدن کے اوپر سے تمام تر چکناہٹ جو ہے وہ آپ نے صاف کر لینی ہے. نجاست کوشش کریں صاف کرنے جو ظاہری نجاست ہے. اس کے بعد اب ترتیب کے ساتھ آپ نے غسل بجانا ہے. ترتیب کا مطلب کہ ہاں سٹیپ وائز چلنا. تو پہلا جو سٹیپ ہے وہ کیا؟ سب سے پہلے آپ نے اپنے سر کو گردن سمیت دھونا. جی گردن سمیت آپ نے سر کو سارے کو دھو لیا. اب اس کے بعد جب دھو لیا ہے تو اب دوسرا جو سٹیپ ہے وہ سٹیپ ہے آپ نے دائیں بدن کو دھونا. جتنا دایاں حصہ ہے شرمگاہ سمیت آپ نے یہاں سے لے کے پاؤں کے تلووں تک انگلیوں کے درمیان تمام تر حصہ اس نیت کے ساتھ اور اس حساب سے کہ کوئی بھی پن پوائنٹ پانی کی جگہ سے کوئی قطر خالی نہ رہ گیا ہو. جی یقین کے ساتھ جب یہ دھو لیا اب بایاں حصہ نیت کے ساتھ دھونا ہے کہ اب میں یہ والا حصہ دھو رہا ہوں. نیت جو ہے وہ ساتھ ساتھ رکھنی ہے. اینڈ تک آپ نے اسی نیت کے ساتھ اپنے یہ تمام اعمال بجانا ہے. اب بایاں حصہ جب آپ دھوئیں گے اسی طرح کہ ہاں جی جب آپ نے سارا پانی پورے جسم پہ ڈالنا ہے اور اس کو جو ہے اس کو سر اوپر سے لے کے پاؤں کے تلوے تک اچھی طرح تک دھو لینا ہے. آیت اللہ سستانی صاحب کی یہاں تھوڑا سا باریکی ہے کہ اگر آپ شاور کے نیچے نہا رہے ہیں تو اس تین جو سٹیپ آپ نے کیے ہیں ان کو پے در پے جو کر رہے ہیں اس میں تھوڑا سا گیپ دینا ہے. اگر شاور کے نیچے نہا رہے ہیں تو سر دھونا ہے تو ایک دم دھار کو توڑ کے پیچھے ہٹنا، پھر دوبارہ اس کے نیچے جانا ہے شاور کے اور پھر آپ نے دایاں حصہ دھونا ہے، پھر دھار توڑنی ہے، پھر بایاں حصہ دھونا ہے. اس طرح کر کے آپ نے اپنا یہ عمل مکمل کرنا ہے. اس سے کہتے ہیں غسل ترتیبی. جی اس طرح ایک اور غسل ہے غسل التماسی. وہ جو آپ نہر میں جا کے غوطہ لگاتے ہیں اپنے بدن کو چکناہٹ سے دور کریں اور کوئی چیز ایسی جو جسم اور پانی میں حائل نہ ہو اپنے آپ کو نیت کے ساتھ اس کے اندر جو ہے جمپ لگائیں. سر اور سارا جسم کا ڈوبنا ایک دفعہ جو ہے وہ ضروری ہے. جب آپ ایک ہی دفعہ باہر میں آئیں گے تو آپ کا غسل التماسی ہو چکا ہوگا. یہ غسل ہم سب کو سیکھنے ہیں، اس کی باریکیاں بھی پڑھنی ہیں اور ان کے جتنے اس کے دیگر مسائل ہیں ان سے بھی آگاہی حاصل ہے. پروردگار سے دعا ہے پروردگار تعلیمات محمد والے محمد سیکھنے اور اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق